अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे सिख मज़हब के बारे में और जानेंगे कि सिख मज़हब की शुरुआत कैसे हुई। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सिख मज़हब के बानी गुरु नानक साहब थे, जो लाहौर से तकरीबन 50 मील जनूब मगरिब में वाक़े एक गांव तलवंडी में 1469 में पैदा हुए, जिसको अब ननकाना साहिब कहा जाता है। वालिद का नाम मेहता कालू था। बेदी खत्री ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। गुरु नानक साहब ने इब्तदाई उम्र में संस्कृत और हिंदू मज़हब के मुक़द्दस किताबों का इल्म हासिल किया। फिर गांव के मुसलमानों की मस्जिद के मकतब में अरबी और फ़ारसी की तालीम भी हासिल की। बचपन ही से मजहबी लगाव रखते थे, जो रोज़ बरोज़ बढ़ता गया। पंजाब के मशहूर सूफिया किराम शेख इस्माइल बुखारी, बाबा फरीद, अलाउल हक, जलालुद्दीन बुखारी, मखदूम जहानिया और दूसरे बुज़ुर्गों से कस्बे फैज़ किया। इसी वजह से गुरु नानक साहिब के मुसलमान होने का अकीदा इनकी ज़िंदगी ही से मुसलमानों में चला आ रहा है। नानक साहब ने 25 साल तक सफ़र किए। 1497 में इन्होंने असवार का सिलसिला शुरू किया। पहला सफ़र मशरकी हिंदुस्तान में बंगाल, आसाम, उड़ीसा और राजस्थान का किया। दूसरे सफ़र में जनूब की तरफ गए और श्रीलंका तक पहुँचे। तीसरा सफ़र शुमाल की तरफ किया। इस सफ़र में हिमालय की पहाड़ी रियासतों और कश्मीर होते हुए तिब्बत तक गए। चौथा सफ़र सऊदी अरब, इराक, ईरान और वेस्ट एशिया तक हुआ। इसी सफ़र में गुरु नानक साहब ने एक हाजी और मुस्लिम फ़कीर जैसा लिबास इख्तियार किया और हज भी किया। वापसी पर एक गांव की बुनियाद डाली, जिसका नाम करतारपुर रखा और वहीं बस गए। जिंदगी के आखिरी अय्याम में अपने एक मुरीद राहना को गुरु के मनसब पर फाइज किया और खुद रहलत फरमा गए। गुरु नानक साहिब खालिस तौहीद के कायल थे, रसालत के कायल थे। तमाम अरकान इस्लाम, नमाज, रोज़ा, हज और ज़कात के कायल थे। खुद हज किया था। कुरान मजीद और आसमानी किताबों के कायल थे। क़यामत के कायल थे। ख़त्म नबूवत के कायल थे और इस पर ईमान लाने का हुक्म फरमाते थे। यही वजह है बहुत से लोग बाबा गुरु नानक साहिब को मुसलमान ही समझते हैं और इन लोगों के मुताबिक सिख मज़हब में जो खिलाफ इस्लाम बातें हैं वो बाद के इनके पैरोकारों की अपनी जानब से गढ़ी हुई बातें हैं। क्योंकि सिखों की मशहूर किताब ग्रंथ बाबा गुरु नानक साहिब ने नहीं लिखी, बल्कि सिखों के 5वें गुरु अर्जुन सिंह ने लिखी थी। अब हम बात करते हैं सिखों के मजहबी अकायद और नज़रियात के बारे में। सिखों की मुक़द्दस मजहबी किताब ग्रंथ साहिब है, जो सिखों के 5वें गुरु अर्जुन सिंह ने तैयार की। ग्रंथ साहिब के सारे कलाम में मौल मंतर को सबसे मुक़द्दस समझा जाता है। मौल मंतर का मफ़हूम यह है कि खुदा एक है, इसी का नाम सच है, वही कादर मुतलक है, वो बेखौफ है, इसे किसी से दुश्मनी नहीं, वो अज़ली और अब्दी है, बेशक्लो सूरत है, कायम बेज़ात है, खुद अपनी रज़ा और तौफीक से हासिल हो जाता है। मौल मंतर के बाद दूसरा दर्जा जिप जी को हासिल है। गुरु नानक साहब की तालीमात इश्क़ इलाही के हसूल पर बड़ा ज़ोर दिया गया है। इन्होंने कहा है कि इश्क़ इलाही हासिल करने के लिए इंसान को अनानियत, ख्वाहिशात नफ्स, लालच दुनिया से ताल्लुक़ और गुस्सा को छोड़ना ज़रूरी है। सिख मज़हब में बुनियादी तरीक़े इबादत नाम सिमरन यानी ज़िक्र इलाही है। यह खुदा का नाम लेते रहने का एक आम तरीका है, जिसके लिए छोटी तस्बीह का भी इस्तेमाल किया जाता है और इज्तिमाई शक्ल में बाजमात मौसीकी के साथ ग्रंथ साहब के कलाम का विर्द भी होता है। इश्क़ इलाही के हसूल के लिए नाम सिमरन के अलावा साधु संगत, सेलवा, ईमानदारी की रोज़ी, इज्ज़ो इनकिसारी,
اور مخلوق خدا سے محبت اور ہمدردی کو بھی لازمی قرار دیا گیا ہے۔ سکھ گروؤں کے مطابق بابا گرو نانک صاحب تناسخ کے بھی قائل بتلائے گئے ہیں۔ ان کے خیال میں جب تک انسان عشق الہی میں کمال حاصل کر کے خدا کو نہیں پا لیتا، وہ بار بار اسی دنیا میں جنم لیتا رہے گا۔ اسی طرح ان بے شمار زندگیوں کی تعداد 1,84,000 بتلائی گئی ہے۔ گرو نانک صاحب کی تعلیم میں گرو کا تصور مرکزی حیثیت رکھتا ہے، یعنی خدا تک پہنچنے کے لیے ایک گرو کی رہبری اور رہنمائی ضروری ہے۔ چنانچہ سکھوں میں 10 گرو گزرے ہیں۔ پہلے گرو راہنا کو نانک صاحب نے انگد کا خطاب دیا۔ گرو انگد نے گرو نانک صاحب اور دوسرے صوفی سنتوں کا کلام لکھنے کے لیے سکھوں کا اپنا رسم الخط گورمکھی ایجاد کیا۔ تیسرے گرو امر داس زیادہ مشہور ہوئے، جنہوں نے سکھ عقیدت مندوں کو منظم کرنے کے لیے بڑی خدمات سر انجام دیں۔ چوتھے گرو رام داس نے سکھوں کی شادی اور مرنے کی رسومات ہندو مذہب سے الگ متعین کی، ستی کی رسم کی مخالفت کی اور بیواؤں کی شادی پر زور دیا۔ پانچویں گرو ارجن سنگھ نے گرو گرنتھ صاحب تیار کی۔ امرتسر کے تالاب میں سکھوں کے لیے ایک مرکزی عبادت گاہ ہری مندر کی تعمیر کی، جسے اب دربار صاحب کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ گرو ارجن سنگھ نے سکھوں سے دسونت یعنی اشرا وصول کرنے کا انتظام کیا اور 3 شہر ترن تارن، کرتارپور اور ہرگوبند پور آباد کیے۔ پھر اس کی بادشاہ وقت جہانگیر سے مخالفت ہو گئی۔ جہانگیر نے گرو ارجن سنگھ کو قتل کروا دیا اور اس کا مال و اسباب سب ضبط کر لیا۔ 9ویں گرو تیغ بہادر تھے، 10 سال تک گرو رہے۔ اورنگزیب عالمگیر انہیں دہلی بلوایا اور اسلام پیش کیا، انکار پر قتل کرا دیا۔ یہ مذہبی سے زیادہ سیاسی قتل تھا، کیونکہ گرو تیغ بہادر نے ایک اچھی خاصی فوج اکٹھی کر لی تھی، جو وقتاً فوقتاً مغلیہ فوج پر حملہ کرتی رہتی تھی۔ اس کے تدارک کے لیے پہلے گرو تیغ بہادر پر اسلام پیش کیا گیا، انکار پر سیاسی مقاصد کے پیش نظر اور انتشار سے بچنے کے لیے قید میں قتل کروا دیا گیا۔ 10ویں اور آخری گرو تیغ بہادر کے بیٹے گرو گوبند سنگھ تھے۔ انہوں نے سکھوں کو منظم کرنے کے لیے باضابطہ ارادت کا سلسلہ شروع کیا۔ وفاداری کے سخت ترین امتحان کے بعد مختلف ذاتوں سے تعلق رکھنے والے 5 سکھوں کو ایک مخصوص رسم امرت چکھنا کے ذریعے حلقہ مریدین میں داخل کیا اور انہیں خالصہ کا لقب دیا۔ اس کے بعد اس حلقہ میں عمومی داخلہ ہوا اور ہزاروں سکھ خالصہ میں داخل ہوئے۔ گرو گوبند سنگھ نے مردوں کے لیے سنگھ یعنی شیر اور عورتوں کے لیے کور یعنی شہزادی کا استعمال کیا اور کاف سے شروع ہونے والی 5 چیزوں کا رکھنا ضروری قرار دیا۔ نمبر 1 کیس یعنی بال، نمبر 2 کنگا، نمبر 3 کڑا، نمبر 4 کچ یعنی جانگیا، نمبر 5 کرپان یعنی تلوار۔ گرو گوبند سنگھ کی شروع سے ہی مغل حکومت سے مخالفت رہی۔ خالصہ کی تشکیل کے بعد مغل حکومت سے لڑنے کے لیے انہوں نے فوجی کارروائیاں شروع کیں، لیکن اورنگزیب عالمگیر کے مقابلے میں انہیں سخت فوجی ہزیمت اٹھانی پڑی۔ ان کی فوجی قوت پارا پارا ہوئی اور ان کے خاندان کے تمام افراد بھی مارے گئے۔ گرو گوبند سنگھ نے بھیس بدل کر زندگی کے آخری ایام دکن میں گزارے، جہاں 2 افغانیوں نے انہیں قتل کر دیا۔ گرو گوبند سنگھ نے یہ طے کر دیا تھا کہ آئندہ سکھوں کا گرو نہ ہوگا، بلکہ ان کی مذہبی کتاب گرنتھ صاحب ہی ہمیشہ گرو کا کام کرے گی۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔